تنزیل نور حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی حاضر الساعة وفی کل ساعة ولیم وحافظ قائدا وناصرا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا یا رب محمد وآل محمد وعجل فرج رب صلی اللہ محمد وآل محمد عظمت خاندان سیدہ ایک صلوات بآواز بلند تلاوت فرمائش بندے کافی ہو صلوات دی آواز بہت کم میں کوشش کرو سارے مل کے بلند ترین صلوات تلاوت فرمائش اجازت ہے بات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات للہ رب العالمین السلام تو السلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین ہول مچ گئی لے زنجیر گئے مرحبا دیاں لی دیاں راضیاں اکبر دا بابا توڑی ہائے قبول فرماوے انہ دنہ چ منت کر دو نا جڑا بندہ کسے دکھ تے ہائے نہ کر سکے وہ بندہ کوشش کرے جمادی اسانی دے مہینے چ محمد دی دھی دا زخمی پاسا یاد کر کے ہائے کر خطبے دے بعد عادتاً نہیں عبادتاً ایک دکھا وین کردہ رہنا آنکھ جانے علی دی دھی جانے میں آکھیا ہول مچ گئی لے زنجیر گئے وچ شام دیال آبادے بہو مدت دے بعد سیدانیاں نو ملے زخمی سار شاہ بہو مدت دے بعد سیدانیاں نو ملے زخمی سار شاہ نہیں سمجھے عزادار میرے سمجھاونے فرق ہو سکتا ہے تو میں سطر بدل کے آنکھ دینا جے سمجھ آوے تو پھر کوشش کرے ہائے تو اڈی اتنی بلند ہوئے او شام دی بی بی ساڑھے تیرہ دی جاوے چونکہ بزرگان دی تعداد ہے بادشاہ تشریف فرمائے ان میں رنگ بزرگان دے حصے دنا تے بزرگان دے رنگ چی وین کر دینا آدھا پیاں ہول مچ گئی لہے زنجیر گئے وچ شام دیال آبادے وہ بہو مدت دے بعد سیدانیاں نو ملے زخمی سار شاہ بابا ملنگ شاہ جی سوال کرو ہویا کیا ہے آدھا پیاں چایا سارے کلسور منے غازی دا آنکھیں چوم کے وال بھرا
दिए तेरा सार चाहे तू जो आहदा हावे मैं को समझिया कर औला अकबर दा बाबा है एक नौकरा इतनी ढिल लग दिए इतनी ढिल लग दिया दा पिया चाया सार कलसू मने गाजी दा आखे चुम के वाल फिरा बीबी आदिए तेरा सार चाहे तू जो वादा हावे मैं को समझिया कर औला तेरा सार चाहे तेरा सार चाहे तू जो वादा हावे मैं को समझिया कर औला एक वैन होर जेड़ा बंदा अजे तोड़ी हाय नहीं कर सकिया जी बाबा मैं फिर आख देना चाहया सार कलसू मने गाजी दा आखे चुम के वाल मेरा ओ मैं सदके बीबी आदिए तेरा सार चाहे तू जो वादा हावे ओ मैं को समझिया कर औला लह गए जंजीर अपनी आखिरी वास्ते नहीं उस बीबी नू राजी करा जिन्हों सकिया भिरावां दी लाशां ते किसे वैन न करन दिता रोवे ना लिया जंजीर लै गए सैयदा दे पुप्पी अम्मा एक लादा रुको मैं दरबार वेना धी अली दिया दिए सजाद हुण के बने ही दरबार क्यों वैने बोलिया नहीं रात बाद पे इस बाकिर दा हाथ पकड़िया उस दरबार चाहे जिथे कमीना तख्त बैठाई कमीना हस गया दे सजाद हुण तो तेरिया कैदा छोड़िया वतन ते क्यों न वेंदा वापस क्यों आया है जमीन ते छड़िया रात रो के सजाद आदा तेरे जेवर वा बस कराने आया मातम जेड़े साल हंडाए मसकी हाय बाकिर दा बाबा दे कुछ घास गए साडियां हाय ओ बहवा विच कुछ घिन गई भै मरहबा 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 नौकरा रुने सजात वैन करके सैयदा दे तेरे जेवर वा बस कराने आया जेड़े साल हंडाए मसकी कुछ घास गए साडियां हाय ओ बहवा विच कुछ घिन गई भैन जितने मातमियों सर दा पुरसा पड़िया है रात रो के बाकिर दा पिया दाए मैं कुआं दी हाई ओ मैं मर वैसा इसमत दा पाक या हुसैन वैन करके आदि आई मंगी कफन ना पियो दिया हाय ओ कातिला तू ओ मेरी कीती आई मिन्ना नहीं अली दी राजी होने नौकरा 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 रुने सजात वैन करके आदिन में कुआं दी हाई ओ मैं मर वैसा इसमत दा पाक नगी असगर दी भेड़ा दी आई मंगी कफन ना पियो दिया कातिला तू ओ मेरी कीती आई मिन्ना अली दी राजी होने अकबर दा बाबा तुहाडा पुरसा कबूल फरमावे जितनी अखां जितने आंसू अली दियां पुत्रां ते धीआं दियां दुखां च वसे मेरा अल्लाह इस जिक्र दा सदका इस मुकान दा सदका अख दुनिया दे किसी गम में न वसे सारे अमीन अख्या मेरा अल्लाह मुश्किल दौर है इस मुकान दा सदका इन हंजुआं दा सदका मेरा अल्लाह साढ़े 12वें हादी दा जल्द ज़हूर फरमा अखी साफ करके हंजू पूछ के आली हसैन दी ज़ात ते सलवात सारे तिलावत फरमा
12वें आका दी आमद व सलामती वास्ते कोशिश करो सारे मिल के बुलंद सलवात तिलावत। नारे तकबीर। खालिक अकबर दा नाम बहुत बुलंद है, जितना बुलंद चसाएं इबादत उतनी अजीम होसी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सारे बोलो नारे रिसालत। जिन्हां दा इमाम अली है हथ बुलंद करके हजरत अब्बास ते अलम नु सलाम कर सो। हर बंदा जुरत नल बोले हैदरी। इबादत दा मेरा एक हिस्सा मुकम्मल होया। इबादत दा दूजा हिस्सा मुकम्मल करने वास्ते मैं नबियां दे सुल्तान नबी दे फरमान ते अमल कर दियाँ कि साड़ियाँ मजलिसां नू जीनत दिओ मेरे फिरा अली दे जिक्र नाल। तो दिल होवे तो मैं थोड़ा जिहा फजाइल दा हिस्सा तिलावत करके थोड़ी जी दुआ बादशाह तो वसूल करके मैं तुहाडा सलाम करा। बड़ा करीम है हुसैन, बड़ा लजपाल है अकबर दा बाबा, बड़ा करीम है सैयदा दलाल। मेरी हर मजलिस की इब्तदा मुर्शद इन्हां 2 सतरां तो होंदी और इन्हां 2 सतरां जितना कि मैं दस सकदा ना, इन्हां 2 सतरां अगर अज़ादार नूं मैं समझा सकदा कि केड़ा करीम है। अगर समझ आ गई तो कसीदा पढ़ने च आसानी है। ज़िक्र खुदा को शाह ने आला बना दिया। मेहरबानी जी, मेहरबानी जी। ज़िक्र खुदा को शाह ने आला बना दिया। एक बारी बाहर वालियां वास्ते सतर, पिछलियां वास्ते सतर, तुहाडी तवज्जो हो गई तो अगली सतर ते दुआ हो जासी। किस करीम दा नाम है हुसैन, किस हस्ती दा नाम है हुसैन, केडा वड्डा मौजिज़ नुमा है सैयदा दलाल। ज़िक्र खुदा को शाह ने, दुख लगना मैंने उस बंदे दा जेड़ा बंदा इज्जत हुसैन जान दो या तो फिर सिर हिलावे। ज़िक्र खुदा को शाह ने आला बना दिया, बेनाम करबला को मुअल्ला बना दिया। सुभान अल्लाह जी, मेहरबानी जी। ये हाथ सलामत रहन। 2-3 सतरां दे मैंने हुक्म ने, वो बाद एक सतर कसीदा मेरी मर्जी दा, फिर 1-2 वैन तुहाडा सलाम करिए। चूँकि जमादी उसानी और इस महीने की मुनासबत है जनाब सैयदा नाल, तो बार बार भिरावां दा हुक्म मुकम्मल नज़म नहीं। एक सतर मैं दसना चाहना जो पाक सैयदा दी अजमत कितनी बुलंद जी। मेरी ताकत जरूरत मजाल नहीं जो मैं अजमत सैयदा बयान कर सका, मगर एक खैरात जी बीबी दियाँ पुत्रां अता की और तुहाड़ियां दुआवां दा सदका उस खैरात दे तहत ही। सारी नज़म नहीं, सारा कसीदा नहीं, 2-4 लफ्ज़ ने, उन्होंने लफ्ज़ दसने जो सैयदा दे इख्तियारात कितने ने। सारियां दी तबीयत होवे तो पढ़िए कसीदा सही। कुल बज़्म कायनात है, एक बारी फिर सुन लो। कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के हाथ में। कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के हाथ में। कुल बज़्म कायनात है। जिथों तक मेरी निगाह बाहर वाले अज़ादार अगर आवाज़ मिंबर तक ना आवे तो मातम अला हाथ चाह दे, मैंने पता लग सी, मैं मुतमिन हो जासा, मेरी गल दी समझ आखिर तक आ रही है। 1-2 दफ़ा 70 लफ्ज़ मेरे नाल दोहरा सुध बावजी मैंने अगली सतर पढ़ने च मुर्शद आसानी हो जासी। कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के नहीं, कम अज़ कम अद्दा मजमा बोले तो सानी दा लुत्फ़ सही। कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के, एक बारी पिछले रलिया कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के। कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के हाथ में। शेरे खुदा का हाथ है ज़हरा के हाथ में। मेहरबानी जी, ए हाथ सलामत रहनी, बहुत शुक्रिया जी, बड़ी मेहरबानी सही। जुर्रत नाल हर बंदा बोले हैदरी। बिस्मिल्लाह जी, हैदरी, बहुत शुक्रिया। शेरे खुदा का हाथ है ज़हरा के हाथ में। कुल बज़्म कायनात है। पहले वादा किया मुकम्मल कसीदा नहीं, मुकम्मल नज़म नहीं, एक नज़म दा शेर जे शेर ते तुहाडे नौकर पुत्र भिरां नूं मुल्क नहीं, मुल्क दे बाहरों इतनी खैरात मिली, मेरी सोच औकात बसात तो ज़्यादा। बार बार आख रहे हैं और बार बार आख रहे हैं कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के। चूँकि हर सतर दे आखिर ते 3-4 लफ्ज़ आसन, इत्थे ही लुत्फ़ लवे। कुल बज़्म कायनात है ज़हरा के, शेर खुदा का हाथ है ज़हरा के। सारा कसीदा नहीं 10 मुहर्रम देहन च रखा है, सरकार हुसैन दी करीमी देहन च रखा है, सरकार शबीर दी पाक कम्मा दा मकाम पे पढ़दा। सर पे रुमाल बांध कर शबीर ने कहा
سر پہ رومال باندھ کر شبیر نے کہا جاہر تیری نجات ہے زہرا کے ہاتھ. حیدری جاہر تیری نجات ہے زہرا کے ہاتھ میں شیر خدا کا ہاتھ ہے. بی بی دی عزت بلند تر صلوات. لو ایک حکم دی تعمیل اور سنو، او دے بعد ایک قصیدہ میری مرضی دا پچھے کنتریلی مجلس ایک میں بادشاہ حضرت عباس باب الحوائج سرکار غازی دا خطبہ پڑھیا تے میرے ماتمی بھراواں دا حکم میں حکم دی تعمیل چونکہ اسی جو کچھ بابا جی مرشد ماتمی دی دعا دا صدقہ تو ماتمی دے حکم دی تعمیل ہو جائے ساڈے آن دا مقصد حل ہے. 10 محرم میدان کربلا علی دا علی پتر گھوڑے دی زین تے سوار ڈھیر سارا لشکر مرشد عباس کے سامنے اس فوجیش کیا چو کچھ بندے اگے بدے. قصیدہ اس بندے نے سنانا ہے جس بندے دے گھر تے علم ہے، جڑا گھروں نکلے علم نو سلام کرے، گھاری داخل ہوئے پھر علم نو سلام کرے. اور جڑا بندہ سلام کر دے وہ سلام والا ہاتھ اٹھ جائے، میرے حق وچ دعا ہو جائے، میرے آن کھلون دا مقصد حل ہے. 10 محرم میدان کربلا سرکار غازی دے سامنے فوجیش کیا چو کچھ بندے اگے بدے. وہ گلاں کر لگ پانا کہ لشکر ڈھیرے لڑن والا کلہ ہے، لشکر ڈھیرے لڑن والا کلہ ہے، کیویں لڑسی تعارف کرواؤ. انہاں کہ تعارف کرواؤ. ام البنین دلال دے چہرے تے باب علی دا جلال آیا تے غازی جڑا فوجیش کیا نو اپنا تعارف کروایا. دل ہوئے تے پڑھیے سطر سائیں. میں شجاعت کے وہ جوہر بھی دکھا سکتا ہوں، میں شجاعت کے وہ جوہر. جناب امام علی یہ ہاتھ بلند ہے نری. غازی عباس پیدن میں شجاعت کے وہ جوہر بھی دکھا. نہیں یہ لفظ اس وجہ تو تاڑے تو اخبار ہیں تاکہ کافیہ تاڑے دہنے چاہوے. مرشد تھوڑی جی دعا فرمے سو تاڑیاں دعاواں دا صدقہ بابا جی من نہیں سکدا. میں فرد ثانی آکھا تے بیٹھا باب الحوائی دا نوکر ہوئے تے بندہ سر ہلا جاوے. غازی کربلا دے میدان وچ پیدن میں شجاعت کے وہ جوہر بھی دکھا. ایک باری پھر آکھو تے ثانی آکھے میں شجاعت کے وہ جوہر بھی دکھا. ایک بندے غازی عباس نو تانا مارے اسا کہ لشکر ڈھیرے فوج وڈی ہے میدان وڈا ہے کیویں حملہ کر سو کیویں حملہ کر سو کیویں حملہ کر سو. تے غازی پیا دین میں شجاعت کے وہ جوہر بھی دکھا سکتا ہوں، میں شجاعت کے وہ جوہر بھی دکھا سکتا ہوں. میں بنا ہم لے کے لشکر کو بھگا سکتا. بڑی مہربانی سے بہت شکریہ. میں بنا ہم لے کے لشکر کو بھگا سکتا ہوں، میں شجاعت کے وہ جوہر بھی دکھا سکتا ہوں. المالہ پیادہ میں بنا حملے کے لشکر کو. ہائے ایک بندے آکھیا اسا کیا لکو دک صحرائے ایڈا وڈا میدان ہے، ایڈی وڈی فوج ہے، ایک بندہ ایڈی وڈی فوج نال ایڈے وڈے میدان وچ کیویں لڑسی. دکھ لگنا مینوں اس بندے تے جڑا ماتمی سڑویندا ہے. باب الحوائی دا فضائل ہوے تے بندہ چپ کر جاوے. انہاں آکھیا ایڈا وڈا صحرا ہے، ایڈا وڈا صحرا ہے کیویں لڑسو. تے غازی پیا دینا ڈساواں میں ہوں ایک بند میں پابند نہیں تو واللہ، میں ہوں ایک بند میں پابند نہیں تو واللہ، نوک نیزہ پہ میں صحرا کو اٹھا سکتا. بسم اللہ کریں. حیدری تیری زندگی ہوئے حیدری مہربانی سینوں کے نیزہ پہ میں صحرا کو اٹھا سکتا ہوں.
میں بنا حملے کے لشکر کو تھوڑا جا بول دے میں بنا حملے کے لشکر کو نو کے نیزہ پہ میں صحرا کو اچھا لفظاں دی داد ہی ہوگی دعا ہی ہوگی چونکہ ذاکری اور علاقہ ایسا ہے مرشد تشریف فرما نے بابا جی بیٹھے نے اور جتنے بزرگ سادات اور جتنے عزادار بیٹھے ہو کوئی عالم ذاکر شاعر نہیں جڑا اتھے پڑھ کے نہ گئے ہوئے مگر ہر پڑھن والے دی خیرات اپنی لفظاں دی نہیں ایک اشارہ اگر سمجھ جاؤ نا چونکہ ذاکری چ کچھ گلاں ہوندیاں جنہاں دا تعلق سائیں اشارے نال اشارے تے من داد ہی مل جاسی دعا ہی مل جاسی من یقین علی دی دھی دی دہلیز تے ایک بندے غازی عباس نو کہ دریا تے ساڈے کولے پانی ساڈے کولے فوجاں ساڈے کولے ہتھیار ساڈے کولے مرشدہ کہ آکھی ہو سکیا پانی ساڈے کولے تے غازی دے چہرے تے جلال آیا تے عباس پہ دین یہ تیرا وہم ہے موتا جو ہوں میں پانی کا بڑی مہربانی جی بہت شکریہ ایتھے ایک اشارے دی تو داد اور دعا چاہی دیئے میں پتہ لگ سی میں کتنے میری گال سمجھ رہے ہیں کتنے میری ذاکری سمجھ رہے ہیں کتنے میری خیرات علی دی دہلیز تو وصول کیتی سمجھ رہے ہیں میں بنا حملے کے لشکر کو بھگا سکتا ہوں نو کے نیزہ پہ میں صحرا کو اٹھا سکتا ہوں وہ سکھے دریا ساڈے کو لیتے عباس سے دیا کہ چک پا کے پیا دین یہ تیرا وہم ہے موتا ہو یہ تیرا میں پانی کا میں تو دریا کو بھی قدموں میں بلا سکتا ہائے اے ہاتھ سلامت رہا جڑے ہاتھ باب الہوائی دی فضیلت تے بلند ہو انسائی بڑی مہربانی حیدری نوکری ہے صحیح جتنی میری آنکھوں نوکری ہے میں تو دریا کو بھی قدموں میں بلا سکتا ہوں میں تو دریا چونکہ تسی دعا 71-2-17 دا حکم ہے مگر دعا تسی ودھا رہے ہو تو میرا دل میں 70 ودھائی آواں اور دعا اس ممبر حسین تو ذکر دے وسیلے چو جتنی مل جائے نا تھوڑی دعا بڑی کر دے پہ ہوتے مگر میں تھوڑی جی دعا توڑے تو اور وصول کرنا چاہنا میں بنا حملے کے لشکر کو بھگا سکتا ہوں نو کے نیزہ پہ میں صحرا کو اٹھا سکتا ہوں میں تو دریا کو بھی قدموں میں بلا سکتا ہوں ایک بندے آکھیا چلو پچھلیاں گلاں تے پیچھے رہ گئیاں کم از کم میں 9 لاکھ ہے تاریخ کوئی مثال نہیں ملتی بھئی ایک بندہ لکھا نہ لڑے ہوئے لڑ لے سو کے میں لڑ سو لشکر ڈھیرے میدان وڈے وہی موضوع ہے وہی گل ہے میں بنا حملے کے لشکر کو بھگا سکتا ہوں میں نو کے نیزہ پہ صحرا کو اٹھا سکتا ہوں میں تو دریا کو بھی قدموں میں بلا سکتا ہوں وہ سکیا ایڈی وڈی فوج کم از کم میں لکھا ان کے میں لڑ سو تے غازی پہ دینا ڈساواں میں ہوں ابا سے میں معجزے نما کا بیٹا ہوں سر چاہو تے لطف لو سر چاہو تے لطف لو حیدری بڑی مہربانی میں پھر دورا رہا تاکہ کافیہ توڑے دہنی طرف میں بنا حملے کے لشکر کو بھگا سکتا ہوں نو کے نیزہ پہ میں صحرا کو اٹھا سکتا ہوں میں تو دریا کو بھی قدموں میں بلا سکتا ہوں وہ سکے 9 لاکھ تے غازی پہ دین میں ہوں ابا سے میں معجزے میں ہوں ابا سے میں معجزے نما کا بیٹا ہوں تیرے 9 لاکھ کو مٹی میں ملا سکتا علی علیہ السلام غازی پہ دن بسم اللہ جی بسم اللہ حیدری مرشد عباس پہ دن تیرے 9 لاکھ کو مٹی میں ملا سکتا تیرے 9 لاکھ سارا قصیدہ بھول جاویا ہے ساری مجلس بھول جاویا ہے اے پچھلی تقریباً ادھے گھنٹے 27-28 منٹ دی نوکری بھول جاویا ایک سطر نہ بھولیا اور دلوں تے نقش کرے مسلے تے بہو تے تاں دعا کر دے ویا غازی دے ماتمی حلقے مرشد بہو تاں دعا کر دے ویا ہے ایک بندے حضرت عباس نے کہا ہو سکیا ہو نہیں سکتا ایک بندہ لکھا نہ لڑے ایتھے لڑن دا ایک بندے نہ لکھا لڑن دا کوئی طریقہ کوئی گل ہے کوئی کیویں لڑ سکدے ہو اگے تے جلال آئی تے ہن چہرے تے بابی علی دی ہلکی جی مسکراہٹ آئی انہاں کہ کیویں لڑسو تے غازی دے چہرے تے نظراں جما کے دنا تینوں دساں میں نے بابا سے ہی یہ سارے ہنر سیکھے
ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਮੁੱਕਣੀ ਹੈ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਬਾਸ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੁਰਦੇ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੂੰ ਉਹ ਵਾਕਿਆ ਵੀ ਯਾਦ ਹੋ सी। मैं मुकम्मल तो पढ़ नहीं सकता क्योंकि वक्त ही इतना होंगे बई कुछ बंद सलाह की उन्हें कोई बंदे ने आख्या तू मरन की एक्टिंग कर। अली हो सन तो उन्होंने नक्शाए मार के जनाजा पढ़ाए सन तो फिर जिसले उन्होंने आख्या तो उस एक्टिंग की थी अली आए उन्हें आख्या की होया उन्हें आख्या मार गया। अली आदन होण मार गए। वो गल जरा देहरी च रखो तो लुत्फ लवे। मैं बिना हमले के लश्कर को भगा सकता हूँ नौके नेदा पे मैं सहरा को उठा सकता हूँ। मैं तो दरिया को भी कदमों में बुला सकता हूँ तेरे 9 लाख को मट्टी में मिला सकता हूँ। सके कि मिलर से कर कह सकते हैं गाजिया देना डसावा। मैंने बाबा से ही ऐसा रे हुनर सीखे नतीजा रे हुनर सीखे मैं मिटा कर तुम्हें फिर से भी बना सकता। सारे हैदरी बड़ी मेहरबानी जी बहुत शुक्रिया। सैयदा राजी होवन पाक सैयदा तो किसी का मुहताज न करें। बंदे आदन हुसैन सिर्फ शीयां दा इमाम है। हर मिंबर ते दस्या कि हुसैन सिर्फ शीयां दे इमाम नहीं हुसैन पूरी कायनात दे इमाम है। और फिर गल होवे ना सखी हुसैन दी गल होवे फदाइल होवे मुहम्मद दे पुत्र दा ते गल शिया सुन्नी भाइयां दी इकट्ठी क्योंकि हुसैन सिर्फ साढ़े ते रही ने अहले सुन्नत भिराओ में नसी होवी है गल जिसले मुहम्मद बादशाह दे पुत्र दी हो रही है। फिर गल दूंगा वेड़ियां दी मुश्तरक है साजी है इकट्ठी है। चलो मेरा दिल है कि जेड़े बंदे अजे भी आदन के हुसैन सिर्फ शिया दे इमाम है आओ शिया सुन्नी भाई रल के उसनू दसीए जो हुसैन दी इज्जत कितनी बुलंद है। पढ़िए कसीदा सही रब दी सौ मकरूज जहान हुसैन दा है जरा दे इमाम अली हाथ बुलंद करके बोलो हैदरी। दूजा नारा हैदरी तीजा नारा हैदरी चौथा नारा हैदरी बाजू बुलंद करके बोलो पंजवा नारा हैदरी। बार बार आखिर रब दी सौ मकरूज जहान लफ्ज़ हुसैन है ही बड़ा प्यारा ते है ही सोना ते मुहम्मद बादशाह दे पुत्र दा नाम है। सारे चौथे सवाब लइए रब दी सौ मकरूज जहान रब दी सौ मकरूज जहान। आओ मैं अगली सत्र च वंड करके दसन लगा जो कहंदे हुसैन ते कौन है हुसैन दा रब दी सौ मक हाँ रब दी सौ मक एक सलवात बाबा जी दी आमद ते बाबा से बुलंद तिलावत बिस्मिल्लाह जी। मुल्क दा नहीं मैं आदराना बल्कि दुनिया का खूबसूरत नाम साढ़े बुजुर्ग मोहसिन पीर इकबाल शरी मालिक साया सलामत रखे इज्जत रिस्बत मजीद इजाफा होवे। बाबा जी आ गए इंतजार उन्होंने इको सत्तर पढ़िए अगली सत्तर ही दसन लगा जो कहते हुसैन ते कौन है हुसैन दा रब दी सौमक हाँ रूज जहां ने हुसैन दहे गैरतमंद हर एक इंसान हुसैन दहे। बादशाह नूं मनण वास्ते मजहबां दी लोड़ नहीं। लो इको सत्तर सत्तर ते सलाम किसी बंदे गल सुनाई उस गल ते 2 सत्र लिखी गए उन्हें दसिया किसी इलाके च कोई घर आई वो हुसैन बादशाह दे दुश्मनों का उन्होंने चो एक बंदे ते अल्लाह का करम होया तो उस घर ते गाजी का अलम ला लिया। मैं मन नहीं सकता मैं सत्र मेंबर हुसैन ते पढ़ी होवे शिया सुन्नी बा और बंदा इज्जत हुसैन जानदा होवे फिर बंदा सिर हिलावे बाबा जी मैं बतूल दी थी चौखट ते सर नहीं रखिया उन्हें दसिया उस अलम लाया बिरादरी छड़ गई रिश्तेदार छड़ गए खानदान छड़ गया। मैं हर मेंबर ते आदा जिन्हों जहान छड़ जाए उन्होंने हुसैन नहीं छड़दा। ओदी वजह एक बारी दिल सरकार मुहम्मद मुस्तफा दी सही मुहब्बत वसा के वेखो। चलो करीब करिए 4 5 6 महीने बाद कुछ अरसे बाद वो किसी जगह ते इकट्ठे होते खानदान वाले इकट्ठे हो गए कोई फैमिली फंक्शन इवेंट आई तो उसनूं ना तनजिया आखण लग पे चंगा भला वसदा है अलम लाई असी छड़ गए सिर्फ दुआ वंड सुनिया मातम कीते असी दूर हो गए वो चुप रहा मजलिस कराई असी तेरे तो पिछे हट गया वो फिर भी चुप रहा। एक बंदे उसनूं ताना मारिया उस आख्या तू जो मुहम्मद मुस्तफा दे पुत्र दे बूहे ते झुकिया तेन हुसैन को लभ्या की है तेन हुसैन दिता क्या है हुण शबीर दे नौकर नूं जला लाया उस हुसैन दे दुश्मन दा हथ नपिया अपनी हवेली च दाखल होया इशारा करके आद्या तेनूं दसावां सुण शान हुसैन दी की है
سلامت بولو علی لال کلندر بسم اللہ کرا جی مکمل کر دینا سن شان حسین دی کی یاد رکھے سارا قرآن حسین دہے رب تو پوچھ لے رب رحمان حسین دہے آدھا پیاں ترے بھیڑا ٹریاں شام وچوں ایکو بند پڑھنا ہے چونکہ بابا جی آ گئے مصائب میں پہلے اپنے حصے دا پڑھ چکے ہیں انتظار زیادہ نہ کراواں میں ایک سطر پڑھیے میں کیا ترے بھیڑا ٹریاں شام وچوں لو پھر سن لو میں پیادہ ترے بھیڑا ٹریاں شام وچوں آئیاں چہلم کران بھرادا آدھا پیاں ہاتھ کھلے ہوئے ویکھے پھوپھیاں دے کیتا شکر سجا دے واہ بھائی واہ نہیں سمجھے عزادار اے وینڈ بابا جی میں چیلم دیا دینا چکیتا اور اتنا کو ترس ہویا نے اس وینڈ تے علی دی تھی دا میری سوچ تو زیادہ مکانا میرے حصے دیا مکیاں ایک لفظ میں بزرگاں دا اکھن لگا میں بار بار آکھ رہا ترے بھیڑا ٹریاں ایک باری بولے ترے ایدلے عزاداری بولے آئے تو میں لفظ اکھن ترے بھیڑا ٹریاں شام وچوں جڑا بندہ دھنیا لیا لیا اجے توڑی ہائی نہیں کر سکیا میں ایک کو سطر پڑھن لگا وہ ترے لاشا ٹریاں وہ شام وچوں آئیاں چہلم کرن بھرادا وہ ہاتھ کھلی ہوئے ویکھے پھوپھیاں دے کیتا شکر سجاد آئے علی دی ادھیا را دی ہونے ہاتھ کھلی ہوئے ویکھے پھوپھیاں دے کیتا شکر سجا سطر آخری ہے ہائے میری ذاکری واسطے نہیں بی بی واسطے او بہو رنا کبار او عباس اٹھے ہاتھ ناپ کے آن دی مادا قبر تے جھان کے سجادہ دے اٹھی دیکھ چاچا تین ملنا یہ جنوں ٹرن دا ڈانا یہ سیدہ دے کوفہ ٹریے شام ٹریے سیدہ دے اتھا ٹریے جتھے ٹرن دا راہ